बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन हाज़रीन, आज हम एक तारीखी जगह पर बैठे हैं। ये मेरे दाएं तरफ ये पुरानी जजी, जब ये यहाँ भावलपुर का जुडिशल सिस्टम कायम हुआ तो यही सामने जो 3 अदालतें जो है ना, 3 कमरों वाली ये बिल्डिंग बहुत पुरानी बिल्डिंग है और ये कच्ची ईंटों से जो है ना वो बनी हुई है, तो इसका जजी के नाम से जो है ना वो मारूफ है। तो ये उसके साथ ही बारूम है और ये जो जजी वाली बिल्डिंग है उसके सामने ये जो है ना बहावल हाल है और उसमें जो है ना हम चैम्बर नंबर H1 में बैठे हुए हैं। सैयद गोल अब्बास नकवी साहब, सैयद गोल अब्बास बुखारी साहब, सैयद गोल अब्बास नकवी साहब पीर साहब हैं और ये मैंने ये कहते हैं जी साला में मैं रहता हूँ। मैंने कहा भी उधर तो चन्नर रहते, कहते चरणों का मैं पीर हूँ, तो ये चरणों का पीर, मैं भी तो चन्नर हूँ ना। तो मैंने नकवी साहब से कहा है भी फिर मेरी बैच भी जो है ना लें, तो वो जो है ना आज हम पीर साहब सैयद गुल अब्बास नकवी साहब के पास आए हुए हैं और उनके दफ्तर में बैठे हैं। तो मैंने आपको दफ्तर की लोकेशन और चैम्बर जो है ना बताया है। तो ये अब्बासी साहब, आप अपना गुल अब्बास नकवी साहब, आप जो है ना वकालत में कौन सा फील्ड है, सिविल है, फौजदारी है, कौन सा वो करते हैं? ये वकालत में सिविल, फौजदारी, क्रिमिनल तीनों फील्ड में काम करता हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, ज़्यादातर फैमिली केसेस भी हैं, फैमिली केसेस भी करते हैं और फिर वो रेवेन्यू भी करते होंगे ज़ाहिर। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जी रेवेन्यू भी करते हैं। तो आपको कितना अर्सा हो गया सर? सर मुझे 16 साल हो गया, 2009 से मैं यहाँ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भावलपुर में अच्छा जी जी माशाल्लाह। तो ये खासे माशाल्लाह सीनियर बंदे, इनकी जो है ना वो स्टैंडिंग से ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग है और फिर क्योंकि बुनियादी तौर पर ये जो मज़ाफ़ाती इलाकों में दोस्त रहते हैं वो ज़िम्मेदार रिलेटेड होते हैं बुनियादी तौर पर। तो ये इलाके जो अब शहर फैल गए, ये ज़राई इलाके थे और वो ज़िम्मेदार ज़ाहिर। अब नकवी साहब आपका भी थोड़ा बहुत कोई ना कोई अल्हम्दुलिल्लाह हमने वहाँ पे जो है ना अपना गंदम की फसल की हुई है। अच्छा और उसके अलावा जो है ना मैंने तो तकरीबन मुस्ताजरी पे ही दी हुई है। अच्छा, वो ज़ाहिर है वो एक काम ही होता है। तो बुखारी साहब फरमा रहे हैं कि मैंने जो है ना अपना रकबा तो ठेके पे दी हुआ है और वो फुल टाइम जो है ना वकील हूँ। तो मोहतरम नाजरीन, आप बुखारी साहब से बुखारी साहब भी कहलाते हैं, नकवी साहब भी कहलाते हैं। सैयद गुल अब्बास नकवी अल बुखारी जो है ना वो है, इनका वो सिलसिला है। तो ये ऐसे लोग जो है ना वो दुआ भी करते होते हैं और जब भी ये कोई काम अदालत में जाते हैं या वो करते हैं तो ये पढ़ते हैं ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो वो फिर अल्लाह ताला जो है ना वो कामयाबी जो है ना वो देता है। तो आप अपना नकवी साहब से, बुखारी साहब से जो है ना वो फ़ायदा उठाएं और उनसे जो है ना रब्ता करें। बुखारी साहब ज़रा एक दफ़ा अपना नकवी साहब नंबर बता दें। जी सर, सैयद गुल अब्बास नकवी अल बुखारी, बहावल हाल, चैम्बर नंबर H1, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट नाज़ बहावल, जजी और डिस्ट्रिक्ट बार। और अपना मोबाइल नंबर, और मेरा मोबाइल नंबर है सर 0300 68 36 193। ये मोहतरम नाज़रीन, मैं वकला जो हमारे पास भावलपुर में है उनके माशाल्लाह अल्लाह के फजल से जितने वकील भी मैंने आपको दिखाए सब के पास अल्लाह का फजल है, काम भी है, नाम भी है, सारा कुछ है। मैं आपके मफाद के लिए बता रहा हूँ कि जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो आपके वो इल्म में होना चाहिए। आप नेट खोलें और आप अपनी पसंद का वकील देख के जो है ना वो वकील करें। जी इंशाअल्लाह ज़रूर, जो भी आएगा उसे लीगल असिस्टेंट भी देंगे और जो हमसे मुमकिन हो सका उसकी मदद भी। नकवी साहब शुक्रिया, मेहरबानी। मेहरबानी आप हमारे चैम्बर में तशरीफ लाए। अल्लाह तबारक व तआला आपको सेहत और सलामती दे, क्योंकि हमारा एक दुआ गोई घराना है। बिल्कुल आपकी बहुत मेहरबानी, आप हमारे चैम्बर में तशरीफ लाए। शुक्रिया, मेहरबानी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन,
یہ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ میں اپنے کولیگز وکلا کو جو ہے نا وہ ذرا نیٹ پہ لا رہا ہوں، اور یہ میرے جو زندہ سانسیں ہیں، میں ان کو جو ہے نا وہ منتقل آگے اپنے خاندان میں اور دوستوں میں کر رہا ہوں، بلکہ ایک دوسرے کے خاندانوں میں جو ہے نا منتقل کر رہے ہیں۔ تو آج ہم ایک تاریخی جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سامنے یہ باول ہال ہے، اور اس کے سامنے یہاں بڑے بڑے جو آغاز ہوا تھا فاؤنڈر وکلا جو ہے نا بیٹھا کرتے تھے، اور ساتھ ہی یہ ججی ہے جو ابھی تک جو ہے نا وہ کھڑی ہے، ججی کے نام سے معروف بلڈنگ ہے، اور جو ہے نا کچی اینٹوں سے جو ہے نا وہ بنی ہوئی ہے۔ تو یہ ایک تاریخی بلڈنگ ہے۔ تو یہ باول ہال جو ہے نا یہ ڈسٹرکٹ کورٹ بار روم کے نزدیک ہے، اور آج ہم جس چیمبر پر بیٹھے ہوئے ہیں تو محمد صابر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماشاءاللہ سینئر وکیل ہیں، سمارٹ ہیں، لیکن بوائش جو ہے نا لوگ ہیں، لیکن پریکٹس ان کی کافی ساری ہے، 20-25 سال سے تو میں دیکھ رہا ہوں آپ کو 30 سال، ہاں 30 سال کی پریکٹس ہے، اور لگتے ہیں ایسے ہیں کہ بھی LLB کے اسٹوڈنٹ ہیں، LLB کے اسٹوڈنٹ ہیں، لیکن ان کی 30 سال سے 3 سال تو سٹینڈنگ ہے، لیکن ان کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے نا وہ 50 سال ہے، نصف صدی ہے۔ ماشاءاللہ انہوں نے بڑا لرن کیا ہے، اور بڑی گرفت رکھتے ہیں، سول فوجداری میرے خیال میں ریونیو سارے میٹر میں نے دیکھا ہے عدالتوں میں جو ہے نا وہ پیش ہوتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ تو ہم آج ان سے ملنے کے لیے آئے ہیں، اور ہمیں شرف بخشا ہے ملک صالح محمد صاحب سینئر وکیل ہیں۔ تو یہ تو ہمارے ہم ایک ہی ایج گروپ کے ہیں۔ صالح صاحب جو ہے نا وہ مجھ سے تھوڑے سے چھوٹے ہوں گے۔ میٹرک کون سے سال میں کیے سر آپ؟ میٹرک کون سے سال؟ میٹرک کون سے سال میں؟ near about 90 years. میٹرک کون سے سال میں کیے؟ اچھا 66 ہے، 50 سال بڑے ہوئے، 76 میں نے 76 میں کیے۔ تو صالح محمد صاحب جناب بڑے سینئر وکیل ہیں، اور ماشاءاللہ ابھی بھی فٹ ہیں، اور اپنے کام میں بڑے مصروف رہتے ہیں۔ ان کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپنے دوستوں سے پیار کرتے ہیں، جب بھی ملتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ آپ کے بڑے بھائی ہیں، آپ کے بزرگ ہیں، آپ کے انکل ہیں، اور اب میرے خیال میں ان سے بزرگ تو ان کو کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہوگی، کیونکہ یہ بزرگ ہی ہے۔ ٹھیک ہے سر، ملک صاحب مہربانی، اور صابر صاحب بڑی مہربانی، شکریہ سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین حاضرین، یہ آج ہم بڑی تاریخی جگہ پر آئے ہوئے ہیں، باول ہال میں آئے ہوئے ہیں، اور یہ یہاں پر بڑے سینئر وکلا جو فاؤنڈر اس بار کے ممبران تھے وہ یہاں بیٹھتے رہے، اور اس کے سامنے ایک تاریخی بلڈنگ ہے ججی، اس میں جو ہے نا یہ ابتدائی طور پر ججز یہاں بیٹھتے تھے، اور یہ آج کل کے ڈسٹرکٹ بار روم کے بالکل جو ہے نا ساتھ ہے، اور ہم آج چیمبر میں کھڑے ہوئے ہیں رفیق قادر علوی صاحب، اور یہ ماشاءاللہ ظاہری طور پر تو شاید آپ کو LLB کے اسٹوڈنٹ لگیں، لیکن ان کی پریکٹس تقریباً 22 سال ہے، اور وہ بھی ان کی سٹینڈنگ 22 سال ہے، لیکن انڈرسٹینڈنگ اللہ کے فضل سے 50 سال کے لگ بھگ ہے، کیونکہ میں انہیں دیکھ رہا ہوں عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں تو بندے کا وزڈم کا جو ہے پتہ چلتا ہے۔ میں آبزرو کرتا رہا ہوں، کافی عرصے سے میں دیکھتا ہوں، تو یہ بڑے مطلب سمجھدار قسم کے اور لا نون وکیل ہیں۔ اور آپ کا علاقہ کون سا ہے سر؟ موضع ڈیرہ عزت کے جو ہے بند ڈیرہ عزت کے رہنے والے ہیں، تو یہ شہر کی مضافات ہے، تو آپ علوی صاحب سے ضرور جو ہے نا وہ فائدہ اٹھائیں گے۔ علوی صاحب اپنا ذرا نمبر بتا دیں میرے ناظرین کو۔ 0300 پھر 0670 925۔ علوی صاحب کا نمبر ناظرین آپ کے پاس موجود ہے، تو یہ آپ علوی صاحب انشاءاللہ ان سے آپ رابطہ کریں گے تو آپ کو جو ہے نا انشاءاللہ مایوسی نہیں ہوگی۔ شکریہ، مہربانی علوی صاحب، مہربانی، شکریہ۔